मेरी बाजू ने इतना इंतजार नहीं होगा, हो जाएगा इतना इंतजार गुजारा करो। अगर आप सास होती तो कितनी खतरनाक सास होती। अस्तगफिरुल्लाह, आई थिंक कोई बच्चियां बच गई जिनकी मैं सास होती। अच्छा, लड़कियां ज्यादा आपके पास आती हैं, लड़के ज्यादा आते हैं? अभी तक तो खवातीन ज्यादा आई हैं। अच्छा, आपने एक पेशेंट को की थी कि जो ये वाला PSL 7 है इसके अंदर लाहौर के अंदर जीतेगा, सच होगी? अब आप बताएं कि एक हमारा पाकिस्तान का सासा है जो दवाई लेने गया हुआ इंग्लैंड, वापस नहीं आ रहा, कब आएगा? यार आप लोग शुक्र नहीं करते कि सासा है हमारा। के गंदवंद साफ हो गया पाकिस्तान, तो मैं हल्का हल्का नहीं फील हो रहा। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान अनीफ ज़हीर। नाज़रीन, बड़े लोग कहते होते थे कि पुत्र मैं तेरी शक्ल देख के तेरा दिमाग पढ़ लांगा। ये बातें तो हमने सुनी, लेकिन आज मेरे साथ लाला रुख साहिबा मौजूद हैं जो वाकई ही दिमाग पढ़ लेती हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं किस तरह लोगों के दिमाग पढ़ लेती हैं। और ऐसे लोग बड़े खतरनाक होते हैं। अभी इन्होंने मुझे ऐसे कॉम्प्लीमेंट दिए हैं कि मुझे शर्मिंदगी होना स्टार्ट हो गई अपने ऊपर। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो जो मैंने कहा था वो सच था ना सारा? नहीं, आधा आधा तो नहीं, तुम्हारे साथ आधा कुछ भी नहीं होता। तो तुम्हारा नाम इतना अजीबो गरीब है, मेरे तो मुंह पे ही नहीं चढ़ रहा। अजीबो गरीब नहीं, अनीब है। अच्छा, अनीब है। अनीब और अजीब मिलते जुलते हैं ना, इसलिए कोई अजीब कह देता है, कोई अनीब कह देता है। तो मैं तुम्हें अजीब ही कहूंगी, ठीक है? चले आप मुझे खतरनाक कहना, मैं तुम्हें अजीब कहूंगी, ठीक है? चलन डन हो गया। खतरनाक खतून हमारे साथ मौजूद हैं। मुझे अब ये बताएं, आप लोगों के दिमाग कैसे पढ़ लेती हैं? ये बड़ा खतरनाक अमल है। होना चाहिए पढ़ने के लिए, तुम्हारा दिमाग ही नहीं है। मैं इसलिए नहीं पढ़ पाई। खाली खोपड़ी में ढूंढ रही थी कि कुछ मिल जाए वहाँ। नहीं मिला। इश्क मोहब्बत के थोड़े से टोटके मिले हैं। अच्छा, कितनी मोहब्बतें हुई हैं मुझे? तुम्हें 5 हो चुकी हैं। रहती कितनी है? 6 रह गई हैं। लेकिन क्या पता, मैंने 6 और 5 मिला के 11 कर चुका हूँ। अब 12वीं पे हूँ। तो 12वीं पे हो गए तो फिर आगे देख लो, सारा बंजर ज़मीन है और तुम बंजर ज़मीन में रह नहीं सकते। अजीब बंदे, तुम बताओ ना, आगे तुम अपने कुछ तो छोड़ते आगे के लिए। बचपन 13 साल की उम्र से तो हो नहीं सकती तुम्हें। मैंने 12वीं कर लेनी। 11वीं हो गई है? 11वीं खत्म हो गई है ना मेरी मोहब्बत। अब जो 12वीं मोहब्बत है उससे शादी कर लो। हाँ, ये अच्छा फॉर्मूला है, ताकि अगली सारी ज़िंदगी तुम रोते ही रहो। क्योंकि देखो, मोहब्बत की शादी में ना रोना ज़्यादा और हंसना कम है। अगर तुम इस चीज़ के लिए तैयार हो, मोस्ट वेलकम। कोई बात नहीं है, वैसे भी रोना है, ऐसे भी रोना है। जब शादी होगी तो रोना ही रोना है। आप मुझे ये बताएं, आप लोगों के दिमाग पढ़ लेती हैं, ठीक है? लोग आपके पास आते किस तरह के हैं? टूटे दिल वाले आते हैं और क्या करने आते हैं? अब मैं लोगों को फ़ोन पे एक्सप्लेन करती हूँ कि देखो, मैं डिसीजन मेकिंग पावर हूँ। स्टूडेंट्स आते हैं जिनको डिसाइड करना होता है कौन सी कंट्री में स्टडीज़ के लिए जाएं। इमिग्रेशन के लिए हम करते हैं लोगों को कांटेक्ट, अगर आपने इमिग्रेशन करनी है, अगर आपने शादी करनी है, 2-3 रिश्ते आए हुए हैं, आपने कौन सा लड़का सिलेक्ट करना है। मोहब्बत वाले आते हैं, उनके वो लड़कों की तस्वीरें दिखाती हैं लड़कियां कि जी इससे मुझे मोहब्बत हो गई है। मैं उसको सीधा कह देती हूँ, ऐ बड़ा चालू है, इन्हें हथ नहीं आना, इन्हें जानबूझ के कहती हैं? नो, पागल, वो नजर आ रहा होता है। अब ये कल परसों की बात है। तो लोग आगे से ये भी तो कहते होंगे ना कि अच्छा, अगर ये चालू है तो उसको ठीक कर दें, कोई जादू कर दें। हाँ, वो कहते हैं हमें कोई तस्बीह दे देंगे ठीक हो जाए। तो तस्बीह होती तो मैं ना पढ़ लेती। अच्छा, कि मैं खुद ठीक हो जाऊँ। कल परसों क्या बात? वो लड़की कही थी कि मुझे इससे इश्क बहुत है। मैंने कहा तो तुम दुआ करो ये तुम्हारे हक में अच्छा हो जाए, क्योंकि हम हमेशा दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारे हक में की चीज़ अच्छी हमारे सामने ले। हम ये दुआ नहीं करते कि जो हमें पसंद है उसको हमारे लिए अच्छा कर दे। तो ये भी हो सकता है। अच्छा, अगर बाद में कौन सी शादी, जैसे तुमने खुद कहा, अरेंज्ड हो या लव हो, मसले तो रहते हैं। हम लोग मसलों से भागते हैं क्योंकि हमें बचपन से इस मसलों का हल नहीं सिखाया जाता, सलूशन नहीं सिखाते। मेरा बॉस बड़ा अच्छा था, अमेरिकन था। हम उसके बाद जब कोई प्रॉब्लम लेके जाते थे ना, हम कहते थे जॉन ये प्रॉब्लम हो गया, वो कहता था सलूशन। मैंने कहा है सलूशन मैंने देना है? कहता तो हाँ, प्रॉब्लम आप लाई हैं। मैंने कहा तो आप तो मैनेजर हो, आप बताओ सलूशन। कहता था नहीं, तुम बताओ। उसने हमें ट्रेनिंग दी। ये बाहर के ममालिक में ये ट्रेनिंग है, वहाँ काउंसलिंग होती है। मसला है, इसका हल ढूंढो। हमारे यहाँ मसलों का हल नहीं ढूंढते, हमारे यहाँ मसलों को मसाइल बनाते हैं और फैलाते हैं। वो चाची को बता दिया, उसने एक और ऐड कर दिया। वो मामी को बताया, उसने एक और पॉइंट ऐड कर दिया कि अच्छा होता है, ऐ भी कर दिए, ऐ नहीं कर दी, तो वो और बिगड़ता जाता है। आपके बेटे कितने? मेरा अल्हम्दुलिल्लाह एक भी नहीं है। एक भी नहीं है। अगर आप सास होती तो कितनी खतरनाक सास होती? अस्तगफिरुल्लाह, आई थिंक कोई बच्चियां बच गई जिनकी मैं सास होती।
مگر میں اپنی بیٹیوں سے نہیں اتنا آپ کی بہو تو آپ کے بارے میں کچھ سوچ رہی ہوتی ہے, آپ تو پکڑ لیتے ہو گت پھڑ کے ادھر آ, تیری ایسی تیسی میرے بارے میں سوچ رہی ہے. نہیں دیکھو میں یہاں مارکیٹ میں بیٹھی ہوئی ہوں, مجھے پتا ہے کون میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہے, لیکن گت پکڑنا مطلب یہاں تو سب مرد ہیں زیادہ تر, کسی کو پکڑ کے منہ ساس اب خطرناک ہوتی ہاں یہ تو ہے ہے, بچ کی بیچاری. بہت قسم سے میں تو سوچ بھی نہیں سکتی کہ میں مطلب جب میری بیٹی کی شادی ہوئی تو میں بہت اچھی ساس تھی اپنے داماد کے لیے, کیونکہ میں اس کے معاملے میں بولتی نہیں تھی. اب بولتی ہیں, اب بولتی ہوں, اب بولتی ہیں, اب اس کا دماغ پڑھ لیتی ہیں. اب پڑھنے کا فائدہ کیا, اب تو اس کی ڈیورس ہو گئی ہے تو اب کیا فائدہ ہے. مگر یہ ہے کہ دیکھو اس کے نقصانات بھی ہیں. جب آپ کو ایک بندے کے اندر باہر نظر آ جائے نا تو پھر ذرا سا کہتے ہیں نا وہ مکھی دیکھ کے نہیں نکلی جاتی. اچھا کوئی ایسا کیس آپ کے پاس آج تک آیا ہو جس کو سن کے آپ کی ہنسی نکل گئی ہو؟ ہاں یہ کل کی بات ہے. کیا ہوا؟ ایک وکیل صاحب تھے اور وہ اپنا کیس سنا رہے تھے, مگر مجھے صاف پتہ لگ رہا تھا کہ وہ اس میں کوئی سچائی نہیں تھی. وہ اپنی طرف کی ساری سٹوری من گھڑت بنا کر بتا رہے تھے. وہ صرف ہمدردی چاہتے تھے, وہ چاہتے تھے کہ میں کہوں کہ آپ صحیح کر رہے ہیں. اور بڑے اس کو میں نے بہت طریقے سے اس کو گول پھرا کر لے آئی کہ یہ طریقہ اس کو دیکھو. میں پھر فوراً آ جاتی ہوں نمازوں پر اور تسبیحوں پر. اب جو شخص نماز ہی نہیں پڑھتا تو وہاں آ کر میرا فل سٹاپ لگ جاتا ہے. جی پہلے آپ نماز پڑھیں پھر آپ آئے, میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتی ہوں کیا مسئلہ ہے. جب آپ اللہ کو جو سب کچھ کرنے والا ہے اس کے آگے آپ 5-10 منٹ 5 دفعہ دن میں نہیں دے سکتے تو آپ نے دنیا میں کیا حاصل کر لینا ہے. سو فرسٹ تھنگ از فرض, اس کے بعد باتیں کرتے ہیں. اچھا لڑکیاں زیادہ آپ کے پاس آتی ہیں, لڑکے زیادہ آتے ہیں؟ ابھی تک تو خواتین زیادہ آئی ہیں. ٹوٹے دل والے نہیں. اچھا خواتین آتی ہوں گی اپنی بہو کے لیے. گھریلو مسائل اور بھی بہت کچھ ہوتے ہیں, جائیدادوں کے حصے بھی ہوتے ہیں, بہنوں کو حصے نہیں دیتے. مطلب مولانا طارق جمیل کا اتنا خوبصورت وہ تھا, وہ اتنی بڑی گیدرنگ تھی, پتہ نہیں لائرس سے ایک انجینئرنگ کالج میں تھا. اس نے کہا کہ جن بھائیوں نے, جن باپوں نے, انہوں نے اپنی بیٹیوں کا حصہ نہیں دیا وہ ابھی جائیں تو اسلام کے دائرے سے نکل جائیں گے. ایگزیکٹلی. بہنوں سے زوری سائن لے لیتے ہیں, یار ہمیں دے دو, اور بہنیں کہتی ہیں چلو بھائی یہ کیا کروں. تم لحاظ مروت میں, ہمیں آخرت کا اور اللہ کو جواب دینے کا ڈر نہیں ہے. اور جو لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے وہ مجھ سے کیا ڈریں گے. اچھا آپ نے ایک پیشن گوئی کی تھی کہ جو یہ والا PSL 7 ہے اس کے اندر لاہور کے اندر جیتے گا, سچ ہوگی؟ اب آپ بتائیں کہ ایک ہمارا پاکستان کا ساسا ہے جو دوائی لینے گیا ہوا انگلینڈ, واپس نہیں آ رہا, کب آئے گا؟ یار آپ لوگ شکر نہیں کرتے کہ اثاثہ ہے ہمارا کہ گند وند صاف ہو گیا پاکستان. تو میں ہلکا نہیں فیل ہو رہا. وہ جب جس نے فلائٹ لی ہے مجھے تو لگ رہا ہے کہ بھائی پاکستان کی مارکیٹ میں نون لیگ کے سپورٹر ہوں گے. تو ہوں, میں تو مریم نواز کے ساتھ کام کیا ہوا ہے, میں ان کو ذاتی جانتی ہوں, میں نے جنید کو پڑھایا ہوا ہے, میں تو ان کے گھر جاتی تھی. کب آئیں گے؟ کیوں آئیں گے؟ گھر کب آئیں گے؟ کیا لینے آئیں گے؟ ان کا گھر یہاں ہے کہاں؟ وہ محل جو انہوں نے بنایا ہوا ہے ہمارے پیسوں سے, ان کا وراثت میں ان کو کیا ملا تھا؟ ان کے ابا جان جن کی انہوں نے اتنا بڑا مزار بنایا ہوا ہے. ایکچولی میں آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاؤں کہ میں مریم نواز کے انجینئرنگ کالج میں لیکچرر رہ چکی ہوں. اچھا ٹھیک ہے. اور جی شریف ایجوکیشنل کمپلیکس میں نہیں, شریف انجینئرنگ کالج میں. اور اس وقت مجھے مریم نے کہا کہ جنید کو انگلش پڑھا دو, یہ او لیول کر رہا تھا. تو میں ان کے گھر روز جاتی تھی ٹیوشن دینے کے لیے, اور ان کے گھر کے اندر میں نے دیکھا. بات یہ ہے کہ ہم لوگ اتنے ڈرپوک ہیں کہ ہم کچھ بولتے ہوئے ڈرتے ہیں, کہ ہمیں اپنی نوکری کی فکر ہے. ہم اپنے باس کو غلط کر رہا ہوں نا, ہم اس کو نہیں بول سکتے ہیں کبھی بھی نہیں. ہم چپ کر کے یا سہ لیں گے یا دوسری طرف جا کے کہہ دیں گے اے بڑا پیڑا ہے, مگر منہ پہ کون بندہ کہتا ہے؟ کوئی کہتا ہے؟ میں ان بے وقوف عورتوں میں سے ہوں جنہوں نے ہمیشہ باس کو جا کے کہا ہے کہ آپ غلط کر رہے ہیں اور اس کے بعد میں بیگ اٹھا کے نوکری چھوڑ دیتی تھی. مطلب نہیں آنے والا نا. نون لیگیوں کو بتا دیں, یہ مانتے نہیں ہیں. بتا دیں. مجھے بتائیں وہ کیا لینے آئے گا؟ وہ کیا لینے آئے گا جو پہلے لینے آیا تھا؟ اب نہیں ملے گا اس کو کچھ بھی. اچھا اب نہیں ملے گا. اب نہیں ملے گا. لے ابھی نون لیگ والے تیار ہو جو, آپ کا جو دوائی لینے گیا وہ ایسا واپس نہیں آئے گا. جی تو لالا رخ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی. ان کے جتنے بھی انٹرویوز ہوئے بڑے سیریس قسم کے ہوئے ہیں, تو آج میں نے ٹرائی کیا ہے کہ جو ان کا انٹرویو ہے وہ طنز و مزاح سے بھرپور کرے. مزہ آیا آپ کو؟ بہت مزہ آیا. آپ ایسے ہمیشہ خوش رہے, مسکراتی رہے. ان کی 65 عمر ہے اور لگتی ہے 40 کی ہیں. یہ بھی ان کی زندہ دلی کا ایک مثال ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.